सैयदा सकीना, अल्लाह अकबर, छोटी सी बेटी सकीना, अल्लाह अकबर। आज अगर किसी शख्स के बेटे ही बेटे हो और बेटी ना हो तो माँ बाप बड़े तड़पते हैं कि अल्लाह ताला एक जान सी नन्ही सी जान दे देता। आज बेटियां पैदा होने पर हमारे चेहरे खुश्क हो जाते हैं, हमारे चेहरे की कबाइयां उड़ जाती है। आज अगर बेटी पैदा हो जाए तो माँ खुश नजर नहीं आती, आज अगर बेटी जन्म ले ले तो बाप खुश नजर नहीं आता। अल्लाह अकबर, पता नहीं है मेरे आका ने औरत का मकाम क्या रखा है। अगर बेटी बुरी होगी, अगर बेटी बुरी होगी, अगर बेटी बुरी होगी तो नबी की नस्ल फातिमा ज़हरा से न चलती। अगर बेटियों को पालना, उनकी परवरिश करना इस्लाम में बुरा होता तो नबी को अल्लाह ताला चार बेटियां न देता। सैयदा सकीना जो नबी की छोटी बेटी है, कब तक प्यास को बर्दाश्त करती, कब तक भूख को बर्दाश्त करती। सैयदा सकीना ने कहा, फूफी जान, मेरी फूफी ज़ैनब, मेरी प्यास मेरे मुंह से बाहर आ रही है। मेरी फूफी ज़ैनब, अब प्यास बर्दाश्त नहीं हो रही है। मेरी फूफी ज़ैनब, अब मुझसे नहा नहीं जाता। फूफी ज़ैनब, मेरे लिए पानी का इंतजाम कराइए, मुझे पानी पिला दीजिए वरना मेरी जिंदगी खत्म हो जाएगी। हज़रत ज़ैनब ने हुसैन को बुलाया और बुलाने के बाद कहा, भैया ज़ैनब, मैंने अपनी आंखों के सामने सबकी कुर्बानियां देख ली, लेकिन सैयदा सकीना प्यास से तड़प रही है। हज़रत अब्बास जो आपके चाचा थे, हज़रत अब्बास खेलने में आए, आने के बाद सैयदा सकीना के सर पर हाथ रखा, हाथ रखने के बाद कहा, बेटी परेशान ना हो, तेरा चाचा अब्बास खेलने से पानी लेने जा रहा है, तेरा चाचा अब्बास नहरे फुरा से पानी लेने जा रहा है। हज़रत अब्बास अलम बरदार घोड़े पर सवार हुए, अपने घोड़े को दौड़ाया है, दौड़ाने के बाद हाथ में तलवार ली है और यजीदियों को काटते हुए, जो यजीदियों ने नहर पर जो पहरा दिया हुआ था, सारे यजीदियों को काटते हुए आप नहरे फुरात पर पहुंच जाते हैं। आपने मिस्ट्री में पानी भर लिया, भर लेने के बाद पानी पीना चाहते हैं, लेकिन औरत सकीना का ख्याल आ जाता है, औरत अपनी भतीजी बेटी का ख्याल आ जाता है। कहा, चाचा पानी पी ले, भतीजी प्यासी रहे, चाचा अपना गला तर कर ले, भतीजी प्यासी रहे। ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। हज़रत अब्बास अलम बरदार ने, हुसैन पाक के भाई ने वो मिस्टीदा पानी से भर करके अपने घोड़े पर रखा है। अल्लाह अकबर, यजीदियों के खेमे में एक शोर बरपा हुआ, यजीदियों के खेमे में एक आवाज आई, ऐ यजीदियों, ऐ साथियों, अगर ये पानी हुसैन तक पहुंच गया तो कोई बाकी नहीं रहेगा, अगर ये पानी हुसैन के सीने तक चला गया तो कोई जिंदा बाकी नहीं रहेगा। इस अब्बास के सारे बाजू और इस अब्बास के सीने में चारों तरफ से तीर चलाए जाए, चारों तरफ से नेज़े चलाए जाए, चारों तरफ से भाले चलाए जाए। अल्लाह अकबर, हज़रत अब्बास के लिए चारों तरफ से नेज़े आने लगे, तलवारों पर तलवारें, नेज़ों पर नेज़े, भालों पर भाले आने लगे। हज़रत अब्बास ने कोई नेज़ा अपने सीने पर लिया, कोई नेज़ा अपनी कमर में लिया, कोई नेज़ा अपने पेट पर लिया, कोई नेज़ा अपनी छाती पर लिया, कोई नेज़ा अपने कांधे पर लिया। हज़रत अब्बास ने तलवार का वार अपने बाजू पर लिया, बाजू को कटवा दिया। एक बाजू जब कटा, आपने बिस्तीजा अपने दूसरे बाजू से पकड़ लिया। तलवार जब चली है, यजीद ने तलवार मारी है, आपका दूसरा बाजू पीछे सबसे अलग हो गया। अल्लाह अकबर, दोनों बाजू कट गए। अल्लाह अकबर, हज़रत अब्बास ने पानी का मिस्कीजा अपने मुंह के दांतों से दबा लिया है और घोड़े को बढ़ाया है। उसके बाद यजीदियों ने आपके चेहरे पर, आपके सीने पर, आपकी पेशानी पर तीर चलाया है। हज़रत अब्बास ने जब तीर आकर लगे और एक तीर ऐसा आया है जो मिस्कीजा पानी से भरा हुआ था, उस पानी में लगा है, पानी सारा जमीन में बह गया, पानी सारा जमीन में निकल गया, पानी सारा जमीन में गिर गया। अब्बास के बाजू मारा, अब्बास ने कटे हुए बाजू को लेकर के जमीन पर आ गए और आवाज लगाई, भैया हुसैन, आज तक तूने मुझे अपना भाई माना है, आज मैंने तेरी राहों में अपनी जान की बाजी लगा दी। भैया हुसैन, अब तू मुझे आकर के ले जा। आका हुसैन खेमे से निकले, निकलने के बाद अब्बास के जिस्म को उठाया, उठाने के बाद
کٹے ہوئے بازو کو لیا، خیمے میں لے کر پہنچے اور کہا زینب عباس شہید ہو گئے ہیں، عباس اس دنیا کو چھوڑ کر کے چلے گئے۔ سکینہ کی پیاس نہ بجھ سکی، سکینہ کی پیاس نہ بجھ سکی، پانی کا یہ قطرہ نہ ملا۔ آخر میں یہ حضرت عباس علمدار کے شہید ہو جانے کے بعد، حضرت عباس کے جام شہادت نوش فرمانے کے بعد، حضرت علی اصغر اللہ اکبر 6 مہینے کا بچہ ہے۔ بتاؤ 6 مہینے کا بچہ کتنا بڑا ہوتا ہے؟ ایک ماں سے پوچھا جائے، اے ماں ذرا بتا 6 مہینے کا بچہ کتنا چھوٹا ہے، اگر بچے کو دودھ نہ ملے، اگر بچے کو وقت پر پانی نہ ملے تو بچہ پریشان ہو جاتا ہے۔ بچہ کبھی مٹھیاں باندھنے لگتا ہے، کبھی مٹھیاں کھولنے لگتا ہے، کبھی پیروں کو سمیٹنے لگتا ہے، کبھی پیروں کو کھولنے لگتا ہے۔ حضرت علی اصغر کے ہونٹ کھل رہے ہیں، حضرت علی اصغر کا کبھی منہ بند ہو رہا ہے۔ زینب نے آواز دی، اے میاں حسین علی اصغر کی حالت کو تو دیکھو، علی اصغر کے جسم کی حالت کو تو دیکھو۔ نوجوانوں نے پیاس کو برداشت کیا لیکن علی اصغر پیاس کو برداشت نہیں کر پا رہے ہیں۔ جاؤ اس کو میدان میں لے کر کے چلے جاؤ، جاؤ اس کو میدان میں لے کر کے چلے جاؤ، کیا پتہ یزید اس کو تھوڑا سا پانی پلا دے۔ امام حسین کی ہمت نہیں پڑ رہی تھی، کیسے یزیدیوں کے سامنے پانی کا قطرہ مانگ کے، ارے جس نے اپنی زندگی بھر دوسروں کی پیاسیں بجھائی ہو، جس نے اپنی زندگی میں دوسروں کو دینا سیکھا ہو، نبی کے گھرانے میں دوسروں کو کھلانا بتایا گیا ہو، وہاں پر کیسے ہمت پڑ جاتی کہ دوسروں سے کہتے کہ پانی پلا دو۔ علی اصغر کو گود میں لیا، لینے کے بعد میدان میں پہنچے۔ میدان میں پہنچنے کے بعد علی اصغر جو 6 مہینے کے چھوٹے سے بچے ہیں، علی اصغر کو لے کر کے پہنچے۔ پہنچنے کے بعد حسین نے کہا، اے یزیدیوں تمہاری لڑائی مجھ سے ہے، تمہاری جنگ مجھ سے ہے، تم میرے خون کے پیاسے ہو، تمہیں جنگ مجھ سے لڑنا ہے، تمہیں میرا قتل کرنا ہے، لیکن میرے چھوٹے سے بچے نے تمہارا دل نہیں دکھایا ہے، میرے معصوم سے علی اصغر نے تمہارا دل نہیں دکھایا ہے۔ اس علی اصغر کو پانی کے تھوڑے سے قطرے دے دو، چند قطرے دے دو، میں وعدہ کرتا ہوں قیامت کے دن اپنے نانا جان سے کہہ کر کے تمہاری شفاعت کرا کر کے جنت میں لے جاؤں گا۔ اللہ اکبر۔ یزیدیوں کے دل بڑے سخت ہو چکے تھے، یزیدیوں کے دل بڑے سخت ہو چکے تھے، اسی لیے میرے آقا نے فرمایا ہے کہ اپنے دل میں رحم پیدا کرو، اپنے دل میں رحم پیدا کرو۔ جس کے دل میں رحم نہیں ہوتا ہے وہ اللہ کا محبوب بندہ نہیں ہوتا ہے، جس کے دل میں رحم نہیں ہوتا ہے وہ بدبخت ہوتا ہے۔ حضرت علی اصغر گود میں لیے ہوئے ہیں حسین نے کہا تو پانی پلا دو، حسین نے کہا پانی کے چند قطرے دے دو۔ اللہ اکبر۔ یزیدیوں کے خیمے سے آواز آئی، اے ہرملا اپنا تیر نکال، جب تو تیر چلاتا ہے تیرا نشانہ چوکتا نہیں ہے، تیرا نشانہ خطا نہیں کرتا ہے۔ علی اصغر کے حلق کا نشانہ لگا، ان کے نشانہ لگا۔ اللہ اکبر۔ ہرملا بدبخت یزیدی نے علی اصغر کے حلقوم پر جب تیر چلایا ہے اور تیر ہوا میں چلتا ہوا آیا ہے، ہوا میں باتیں کرتا ہوا آیا ہے اور علی اصغر کے حلقوم سے پار ہوتا ہوا نکل گیا ہے، علی اصغر کے حلقوم کو چھیدتا ہوا تیر نکل گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ حسین کے بازو میں پیوست ہو گیا ہے۔ حسین نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ خون کا فوارہ جاری ہوا۔ حسین نے کہا، پروردگار عالم، خالق حقیقی، معبود کائنات، میں نے تیری بارگاہ میں ساری قربانیوں کو پیش کیا، اے اللہ میری 6 سال کی قربانی کو بھی قبول کر لے، میری 6 سال کی قربانی کو بھی قبول کر لے۔ اعلیٰ حضرت نے فرمایا، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں تو دل و جان ان پر نظارہ کروں میں، یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو، یہ ایک جان کیا ہے اگر ہو کروڑوں، تیرے نام پر سب کو وعدہ کروں میں، تیرے نام پر سب کو وعدہ کروں میں۔ غلامان محمد جان دینے سے نہیں ڈرتے، یہ سر رہ جائے یا کٹ جائے کچھ پرواہ نہیں کرتے۔ علی اصغر کو گود میں اٹھا کر کے لائے۔ زینب سے کہا، اے میری بہن زینب، آج کے بعد تمہارے بیٹے کو کبھی پیاس نہیں لگے گی، آج کے بعد تمہارا بیٹا کبھی پیاسا نہ ہوگا، آج کے بعد تمہارے